अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक की कामयाबी अगले चंद घंटे बहुत इंपॉर्टेंट हो गए। इमरान खान ने एक बहुत बड़ा बोल्ड स्टेप लिया। इस वक्त तक मैं आपको ये बात बता रहा हूँ पूरे वसूख के साथ कि एमक्यूएम के जाने के बाद भी अगर आप लोग ये समझते हैं कि इमरान खान कमज़ोर हो जाएगा या इस पे आप परेशान हो रहे हैं, तो आप का परेशान होना नहीं बनता। एमक्यूएम गो के अलग हो गई है। उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पे ऐलान कर दिया हुकूमत से अलग होने का। और एक चेहरा जो जिसका नाम फ़ारूक नसीम है, उसको देखकर तो मुझे बहुत तज्जुब हुआ। खैर, इस पे कभी ज़रूर बात करेंगे और अभी वैसे बहुत सारी बातें खुलेंगी। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि इमरान खान असाब की जंग इस वक्त जीत चुके हैं। आप उन तमाम लोगों के चेहरों को देखें जो एमक्यूएम के साथ इस वक्त बैठे हुए हैं, उनके चेहरों पे जो यासियत और नऊसत है वो आपको इमरान खान की जमात से वाबस्ता किसी शख्स के चेहरे पर नहीं मिलेगी। इसकी वजह क्या है? इसकी बहुत सारी वजह। एक तो सबसे जो बड़ी वजह आप ये देखते हैं कि इन तमाम लोगों की कोशिश थी इमरान खान नाकाम हो जाए। ये 12 जमातें इकट्ठी हुई, फिर 2 जमातें और इनके साथ शामिल हुई, ये 14-15 जमातें इकट्ठी हो गई और ये एक इमरान खान को गिराने के लिए इन्होंने अपने असूल भी बेच दिए। इन्होंने बूट पॉलिश करना भी शुरू कर दिए। एक दूसरे को जो गालियां देते थे वो भी इन्होंने भुला दी। एक दूसरे के साथ एक जगह पे फिर बैठने लग गए। जो कल के बहुत बुरे दुश्मन थे एक दूसरे के, इमरान खान के खिलाफ सब इकट्ठे हो गए। उसका सबसे बड़ा जो नैरेटिव है, सबसे बड़ा जो कार्ड है, वो आवाम के सामने इस कार्ड को लेकर आएगा। असाब की जंग क्यों जीता है इमरान खान? असाब की जंग इसलिए जीता है कि इन तमाम लोगों की कोशिश थी कि इमरान खान को नफसियाती तौर पे इतना कमजोर कर दिया जाए और वो मजबूर हो जाए इस्तीफा देने के ऊपर। आप ये देखें, ये प्लाट को समझने की कोशिश करें कि ये किस तरह से अदम एतमाद का जो प्लॉट था ये तैयार किया गया, ये डिजाइन किस तरह से तैयार किया गया, इसको कितना ऑर्गेनिक और कितना नेचुरल बनाने की कोशिश की जिसने भी ये डिजाइन किया। और इसका सबसे पहला जो हमला हुआ वो उसको इमरान खान को अपने घर से कमजोर किया गया, उसके घर को तोड़ा गया। और घर में किन लोगों को तोड़ा? वो लोग जो ऑलरेडी बिकते थे, जो जिनका एक पुराना तसलसल था, जो कभी एक जमात में थे कभी दूसरी जमात में थे, और उन तमाम लोगों को खरीद कर एक जगह पर इकट्ठा किया गया। देखिए, इख्तलाफ हर जमात में होते हैं, हर घर में होते हैं। इवन जो एक बेंच में बैठे हुए जजेस होते हैं उनके दरमियान भी इख्तलाफात होते हैं, उनके फैसलों की सूरत में हमें नजर आते हैं। लेकिन इतना बड़ा क्राइसिस कभी नजर नहीं आया कि आप एक जमात के उन तमाम लोगों को इकट्ठा करें और उनके ऊपर पैसा लगाएं, उनके ज़मीर खरीद कर उनको उस जमात के खिलाफ तैयार करें। ऑर्गेनिक बनाने के लिए सबसे पहले उनको उसके घर से तोड़ा और उसके बाद फिर एक ऐसा डिजाइन दे दिया कि ये देखें जी, इनकी तो बहुत अरसे से इनके साथ जो है वो इश्यूज चल रहे थे और अब उन तमाम लोगों को इकट्ठा कर दिया। फिर बयान दिलवाए गए बाकी इत्तेहादी जमातों से कि अगर आपके इत्तेहादी आपके साथ नहीं हुए तो फिर आपने हमसे गिला नहीं करना। और दूसरी तरफ वो तमाम इत्तेहादी उनको ब्लैकमेल करते रहे, वजारतें मांगते रहे। खैर, ये एक अलग चैप्टर है कि उसमें कितनी देर कर दी तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने। बहरहाल मैं आपको ये बात बताऊं, ये तमाम लोगों ने इनको छोड़ना था। जिस तरह की चीजें अब अनफोल्ड हो रही हैं और होना शुरू होंगी आगे, तो बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। और इन तमाम जमातों का इकट्ठा होना ही इमरान खान की सबसे बड़ी फतह है। असाब की जंग वो इसलिए जीत गया कि उसने इस्तीफा नहीं दिया। अगर इमरान खान इस्तीफा दे देता तो ये तमाम लोग बहुत खुश होते, बहुत बड़ा जश्न करते कि देखें इमरान खान को हमने जो है वो निकाल दिया, हरा दिया, वो कमजोर हो गया। लेकिन जब इस तरह से अदम एतमाद से, इस 2 नंबर तरीके से वो उनकी हुकूमत गिरेगी, तो अगला फैसला किसने करना है? अगला फैसला आम आवाम ने करना है, अगला फैसला आम वोटर ने करना है। और वोटर ये चीजें देख रहा है कि किस तरह से एक प्रॉपर स्टेज, एक कोऑर्डिनेटेड कैंपेन को रन करके उसकी हुकूमत को गिराया गया। और गिराया किसने, किस बुनियाद पे गिराया, ये भी तमाम लोग आप जानते हैं। और ये बहुत सारे हकायक आगे खुलेंगे। इमरान खान ने अब ये फैसला किया है, काबीना के सामने उन्होंने उस कार्ड को रखा, उस लेटर को रखा। ये उनका इंपॉर्टेंट कार्ड था। उन्होंने उन तमाम लोगों को ये चीज़ बयान की, उनको बताई। अब ये उनके ऊपर है कि वो इसको कितना सीरियस लेते हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये खत सुनकर वो वापस आएंगे। ये ज़रूर है कि आवाम की अदालत में जब उनका एहतसाब होगा, जब वो इलेक्शंस में आएंगे, तो इसका बहुत बड़ा डेंट इमरान खान उनके ऊपर डालेगा। ये जो खत है, ये अगली इलेक्शन कैंपेन में इमरान खान का बहुत बड़ा टूल होगा। ये इमरान खान की जो फॉरेन पॉलिसी है, जो उसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं, वो इमरान खान का बहुत बड़ा टूल होंगे। ये इकट्ठे तो हो गए, परसेप्शन भी मीडिया ने बना दी
کہ وہ ویک ہو گیا, اس کو ادھار ہی چھوڑ گئے, وہ ایک فیلڈ گورنمنٹ تھی. لیکن عوام جانتی ہے کہ حقیقت کیا تھی. عوام کو بہت اچھے سے پتہ ہے کہ کل یہی چیزیں جب عوام کے اندر آئیں گی تو عوام اس کے اوپر کیا اپنا فیصلہ سنائے گی. انہوں نے ایک تو یہ بھی خبریں ہیں کہ وہ قوم سے خطاب کریں گے, اور کچھ لوگوں سے بات ہوئی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ قوم کو وہ بتائیں گے, لیکن میرا یہ خیال ہے کہ شاید اتنی زیادہ چیزیں وہ بھی ڈسکلوز نہ کریں. وہ اپنے مناسب وقت کا انتظار کریں گے, وہ آخری بال تک کھیلیں گے. ایک تو وہ استعفیٰ نہیں دے رہے, وہ عدم اعتماد کے دن تک کھڑے رہیں گے, اس میں جو فیصلہ آتا ہے. اور یہ ایک اچھا اس لیے بھی ہوا عمران خان کے ساتھ کہ آگے وہ ٹیم بنانے میں بہت زیادہ کیئرفل ہوں گے, آگے وہ ٹکٹ اپنے بہت جینون اور نظریاتی کارکنوں کو دیں گے. وہ نظریاتی کارکن جو بہت عرصے سے ان سے نالاں تھے, لیکن جلسے میں ہم نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا. ایک تو یہ فائدہ ہوا, ایک یہ فائدہ بھی ہوا کہ بہت کچرا جو تھا, جیسے فیصل جاوید کہتے ہیں کہ سارا اکٹھا ہو گیا, وہ بھی سارا اکٹھا ہو گیا اور وہ ایک طرف لگ گیا. میں نے بہت پہلے اپنی ویڈیو میں یہ بات کی تھی آپ سے کہ اب پاکستان کے اندر سیاست انٹی عمران خان اور پرو عمران خان صرف دو نظریات پہ ہوگی, اور وہ اس کی آپ کو پریکٹیکل مینیفیسٹیشن آپ کو نظر آتی ہے. آج وہ چیز آپ کو نظر آتی ہے ہر جگہ کہ ایک طرف تمام سیاسی جماعتیں, تمام کوڑا کچرا اکٹھا ہو گیا جو کئی برسوں سے اس ملک کو جو ہے وہ دیمک کی طرح چاٹ رہا تھا, اور دوسری طرف ایک عمران خان ہے جس کے بارے میں سب یہ کہتے ہیں کہ یار وہ صحیح بندہ ہے, وہ ایماندار بندہ ہے, وہ کرپٹ بندہ نہیں ہے. تو یہ اس سے بڑی اس کی کامیابی اور کیا ہو سکتی ہے, اس سے بڑا اس کا کارڈ اور کیا ہو سکتا ہے کہ اس کو گرانے کے لیے وہ تمام لوگ ایک طرف ہو گئے. عمران خان کسی صورت بھی نہیں ہارا. یہ سیاست میں یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں, اور اس کا الٹیمیٹ بینیفیشری نہ ایم ہوگی, نہ پیپلز پارٹی ہوگی, نہ نون لیگ ہوگی. یہ آپ میری بات لکھ کے لے لیجئے. اگلے دور میں, اگلے الیکشن کمپین میں جو سیاست ہوگی وہ انٹی عمران خان ہوگی اور پرو عمران خان ہوگی. یہی دو چیزیں جب تک عمران خان زندہ ہے, یہی کانسیپٹ جو ہے وہ چلتا رہے گا, اسی کے اوپر سیاست ہوتی رہے گی. ایک طرف عمران خان نعرہ لگائے گا کہ میں نے آپ کی خود مختاری کی, آپ کی آزادی کی بات کی تھی, آپ کی آزادی کی جدوجہد کی تھی, آپ کی آزادی کے لیے میرا اقتدار مجھ سے چھینا گیا. اور دوسری طرف وہ کیا نعرہ لگائیں گے کہ ہم نے عمران خان کو پیسے لگا کر, اس کی پارٹی کے لوگوں کو جو ہے وہ خرید کر, ان کا ضمیر خرید کے, ان کے ساتھ کمٹمنٹ کر کے آپ کو عمران خان کو اقتدار سے آؤٹ کر دیا. وہ عمران خان کے اوپر کرپشن کا داغ نہیں لگا سکتے, کوئی الزام نہیں لگا سکتے. اور میں آپ کو یہ بات کہوں, مجھے بڑا تعجب ہوا جب مجھے یہ بات پتہ چلی کہ عمران خان کے جو اس ڈیزائن کو, اس پلاٹ کو سیٹ کرنے کے لیے جو ان کے اپنے رکن تھے, اپنے جو ان کے ممبرز تھے, جب ان کو خریدا گیا تو یہاں تک چیزیں ڈسکس ہوئی ان کے ساتھ, اتنا کچھ بارگین ہوا کہ اگر سپریم کورٹ سے یا آپ کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوتا یا آپ کو تاحیات نااہلی کی سزا بھی سنا دی جاتی ہے تو اس کے باوجود بھی آپ کو کمپنسیٹ کیا جائے گا, اس کے باوجود آپ کو ڈبل کمپنسیٹ کیا جائے گا. اگر آپ تاحیات نائل ہو جائیں گے تو 2 ٹکٹس آپ کی فیملی کے لوگوں کو دیے جائیں گے. اتنی جو ہے وہ کمپنسیشن رکھی ہوئی تھی. پیسہ تو بہت پیچھے رہ جاتا ہے پھر یہاں پہ. اس وقت فیصلہ جو تاریخ کرے گی, بڑے تاریخ ساز دن ہے یہ پاکستان کی ہسٹری میں, وہ یہ کرے گی کہ کون حق پہ کھڑا تھا اور کون باطل کے ساتھ مل گیا. اور یہ تمام قوم جانتی ہے کہ اس وقت جو ہے وہ باطل کون ہے اور حق کون ہے, کون کس سمت کھڑا ہے, انکلوڈنگ میڈیا. جو میڈیا والے یہ بات کرتے ہیں کہ یہ حق اور باطل کی جنگ نہیں ہے, تو میرے خیال میں اس سے بڑا فحش اور بیہودہ جھوٹ کوئی نہیں ہو سکتا کہ یہ حق اور باطل کی جنگ نہیں ہے. یہ حق اور باطل کی ہی جنگ ہے. ایک جگہ پہ دونوں قوتیں براہ راست ایک ٹائم پہ نہیں چل سکتی. حق ہوتا ہے اور باطل ہوتا ہے. 14-15 اکٹھے ہو گئے تو ان کے چہروں کو جا کے پڑھیں, ان کی ہسٹری کو اٹھا کے دیکھیں, اور جو کچھ وہ کر رہے ہیں اس کو سمجھیں. آپ کو بہت اچھے سے پتہ چل جائے گا حق پہ کون ہے اور باطل پہ کون ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.